रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहनी फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा। अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़उनी व ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन हमज़ाति शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी अन यहज़ुरून। अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहू। आमीन सुम्मा आमीन। सबसे पहले आज का जिक्र देख लेते हैं, और ये हमने पहले भी किया हुआ है। हदीस है कि सबसे अफजल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह है और सबसे बेहतरीन दुआ अल्हम्दुलिल्लाह है। सबसे अफजल, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे अफजल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह है और सबसे अफजल दुआ जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह है। तो हमने इन कलमात को अपनी ज़बान पर जारी रखना है, और बहुत आसान और जल्दी अदा हो जाने वाले कलमात हैं, लेकिन मीज़ान में भारी हैं। उसके बाद आज हम अपनी आयत पर आ जाते हैं। आज हम पारा नंबर 19 में से, आप अपने कुरान पाक भी खोल लें और आयत जो है उस स्क्रीन पे भी आप लोगों को नजर आएगी। पारा नंबर 19 आयत नंबर 63 सूरतुल फुरकान, सूर 73, अच्छा नहीं 63 पारा नंबर 19 आयत नंबर 63 सूरतुल फुरकान। तो चलें आप लोग कुरान मजीद में से देख लें इसको। आयत क्या है? व इबाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्ज़ी हौनन व इज़ा खातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा। और रहमान के बंदे वो लोग हैं जो चलते हैं जमीन पर आहिस्तगी से, और जब बात करते हैं उनसे जाहिल लोग, कालू तो वो कहते हैं सलामन सलाम। क्या है? व इबादुर रहमान के बारे की सिफात बताई जा रही हैं, यानी रहमान के बंदे, रहमान के बंदे। आप देखें, अगर देखें अल्लाह ताला के बंदे, अल्लाह ताला अपने खास बंदों का इंट्रोडक्शन करवाने जा रहे हैं। और बिल्कुल ऐसे ही जैसे देखें, इसको हम यूं समझते हैं कि एक माँ है और उसके जो बच्चे हैं, और उन बच्चों में से जो बच्चा उसका इंतहाई फरमाबरदार होता है और वो उसको की जो है वो उसको हर किसी से इंट्रोड्यूस करवाना चाहती है, और वो बताती है, उसकी सिफात गिनवाती है, और जो भी आता है बताती है ये मेरा बच्चा जो है वो बड़ा फरमाबरदार है, लायक है, मेरी बात मानता है, बहुत अच्छा है। इस तरीके से जो है वो उसकी खसूसियात को गिनवाती है, और उस चीज पर वो फख्र महसूस करती है अपने फरमाबरदार बच्चे की सिफात को बयान करने में। और इसी तरीके से यहाँ पर अल्लाह ताला अपने खास बंदों को, अल्लाह ताला कह रहे हैं इबादुर रहमान, रहमान के बंदे, और अल्लाह ताला ने अपनी खास की सिफ्त के साथ इसको रिलेट करते हुए इनको जोड़ा है कि रहमान के बंदे हैं और उनकी क्या सिफात हैं। और अब अल्लाह ताला ने जब उनको रहमान के बंदे कह दिया, तो अल्लाह ताला ने ऐसे बंदों को, जैसे माँ कहती है ना मेरा बेटा, तो अल्लाह ताला ने क्या किया कि इन बंदों को मजीद जो है वो उनकी इज्जत और उनके शर्फ में इजाफा कर दिया, यानी अपने जात के साथ उनको रिलेट करके उनकी इज्जत में, उनकी तकरीम में, उनके शर्फ में अल्लाह ताला ने मजीद इजाफा कर दिया है। क्या है? इबादुर रहमान, अल्लाह के बंदे, रहमान के बंदे। और जो अब्द है, इबाद जो लफ्ज है, ये इबाद लफ्ज जो है वो अबद से निकला है। अबद किसको कहते हैं? इबादत को कहते हैं, यानी अबूदियत। और अबूदियत जो है ये क्या है? इसको ये बंदों से रिलेट है, यानी बंदगी से रिलेट है। और क्या है?
کہ इबादुर रहमान, मेरे बंदे, रहमान के बंदे। और बंदों की भी दो किस्में होती हैं, एक होते हैं आम बंदे और एक होते हैं खास बंदे। और आम बंदे कौन से? कोई भी इसमें जो है वो मुशरिक, काफिर, मुसलमान, कोई भी, पूरी मखलूक में से कोई भी शख्स हो सकता है। लेकिन जो खास बंदे, जिन खास बंदों का जिक्र यहाँ पर अल्लाह ताला करने जा रहे हैं, वो नेक लोग ही होते हैं, मोमिन होते हैं, अंबिया हैं, असहाबे रसूल हैं, जो औलिया हैं, रसूल हैं इसमें। तो ये सारे बंदे हैं जिनके अंदर, जिनको अल्लाह ताला यहाँ पर टाइटल दे रहे हैं इबादुर रहमान। और क्या है? और अल्लाह ताला ने अपना जो नाम जो इनके लिए अपनी कौन सी वाली सिफ्त इनके लिए चूज की है कि ये रहमान के बंदे हैं। और रहमान जो है, इसके अंदर रहमत का आंसर पाया जा रहा है कि अल्लाह ताला, यानी इसमें हमें ये पता चलता है कि अल्लाह की मदद और से, अल्लाह ताला की रहमत से वो इस टाइटल को हासिल करने में कामयाब हो सके हैं। रहमान के बंदे, इबादुर रहमान, ये जो अल्लाह ताला ने इनको टाइटल दिया है, ये अल्लाह ताला की रहमत से उनको हासिल हुआ है। क्या आयत है? व इबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्ज़ी हौनन व इज़ा खातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा। कि और रहमान के बंदे वो लोग हैं जो चलते हैं जमीन पर आहिस्तगी से। यानी आहिस्तगी से क्या मतलब है कि वकार और आजिजी से चलते हैं, और जब इनके साथ बात करते हैं जाहिल लोग तो ये कहते हैं सलाम, कि तुम्हें जो है कि मैं कौलन सलाम। ये क्या आगे से क्या कहती हैं कि तुम पर, कि मेरा जो है वो सलाम कहते हैं, सलामती ही सलामती कहते हैं। तो यहाँ पर इबादुर रहमान की दो सिफात को एक ही आयत में जो है वो गट्ठा अल्लाह ताला बयान किए कर रही हैं। और पहली सिफ को देखें तो इसमें क्या कहा जा रहा है कि वो जमीन पर आहिस्तगी से चलते हैं। यानी आहिस्तगी से चलने से मुराद ये है कि किसी भी जगह पर, जब भी जमीन पर, जब भी वो किसी भी जगह पर दाखिल होते हैं तो ये देखते हैं कि वहां से निकलना कैसे है। ये उनके जहनों में कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर होता है कि जब भी वो जमीन पर चलते हैं, किसी जगह पर दाखिल होते हैं, तो क्या है, किसी शहर में, किसी घर में, किसी भी जगह पर वो दाखिल होते हैं तो वो क्या करते हैं, ये देखते हैं कि अब वहां से निकलना कैसे है। बड़ी ही सोचो विचार के साथ, बड़ी ही हिकमत के साथ, बड़े ही हिल्म के साथ, बड़े ही इंकसारी के साथ, यानी वो अपने पीछे अपने अच्छे आसार छोड़कर निकलते हैं। क्यों? क्योंकि हदीस क्या है कि मफहूम है हदीस का कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारे कदमों के आसार भी लिखे जा रहे हैं। तो क्या है कि इबादुर रहमान की पहली सिफ्त बताई जा रही है कि वो जमीन पर आहिस्तगी से, वकार और आजिजी से चलते हैं। यानी उनके अंदर क्या होता है, बड़ा ही इंकसारी वाला मामला होता है, ठहराव वाला मामला होता है, आजिजी वाला मामला होता है, पुरसकून होते हैं और पुरवकार होते हैं। और क्या होते हैं कि जब भी एक जगह दाखिल होते हैं तो वहां से क्या है, ये सोचते हैं कि अब मैंने यहाँ पर पीछे अपने अच्छे आसार छोड़कर ही निकलना है। ये सोच उनके जहनों पर पहले होती है। और देखें आगे लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है हौनन। इस लफ्ज को देखें, हौनन जो लफ्ज है ये हैयन का मस्दर है, यानी हैयन से ये लफ्ज निकला है। और हैयन का जो मतलब है ये है कि सकीनत इख्तियार करना, वकार भी है उसमें और मियाना रवि भी है इसमें। यानी क्या है कि ना जो है वो बहुत ज्यादा क्या है कि उनमें उनके कामों में ठहराव होता है। ठीक है, उनकी जो सीरत, उनका जो चल चाल होती है, उनके उठने बैठने में बड़ी आजिजी होती है, मुतकब्बराना नहीं होती, बल्कि क्या होती है, मियाना रवि होती है उसके अंदर। और ये अच्छी सीरत की एक बेहतरीन जो है वो निशानी होती है। और अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, यानी इसको ना हम दो मायनों में इस्तेमाल करेंगे, एक आम चाल जो हम चलते हैं उसको भी हम लेंगे, और दूसरा इसका जो पीछे हमने बात की कि किसी भी जगह वो दाखिल होते हैं तो ये देखते हैं कि वहां से निकलना उन्होंने कैसे है, यानी अपने आसार कैसे वो छोड़कर जाते हैं। तो दोनों तरह से लेंगे। और अगर हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाल जो है वो हमारे लिए एक बेहतरीन नमूना है कि रावी कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाल जो है नहायत आला थी, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाएं बाएं झुक कर चलते थे, आहिस्ता आहिस्ता चलते थे, और क्या करते थे, बहुत नरमी से चलते थे, कंधे नहीं हिलाते थे, सुकून और वकार के साथ चलते थे।
اور کیا ہے کہ پاؤں گھسیٹ کر نہیں چلتے تھے، مضبوطی کے ساتھ چلتے تھے، ٹھیک ہے، اور پاؤں اٹھا کر چلتے تھے، یعنی اور آگے کی طرف تھوڑا سا ایسے جھکاؤ ہوتا تھا، اپنے کندھوں کو آگے کی طرف جھکا کر چلتے تھے۔ تو کیا ہے کہ یہ ایک عاجزانہ چال ہے، اگر کندھوں کو پھیلا کر اکڑ کر چلا جائے تو یہ متکبرانہ چال ہے جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ امام ابن کعب کہتے ہیں کہ سکون اور وقار کے ساتھ چلتے ہیں، اور قرآن مجید میں بھی اس چیز کے بارے میں ذکر آ رہا ہے جو حکیم لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی تھی، کیا کہ زمین میں اکڑ کر نہ چل، بے شک نہ تو زمین کو پھاڑے گا اور نہ کبھی لمبائی میں پہاڑوں تک پہنچے گا، یعنی کیا ہے عاجزی کے ساتھ چل۔ انہوں نے اپنے بیٹے کو کہا تھا کہ تم نے اکڑ کر نہیں چلنا زمین میں، کیوں؟ کیونکہ نہ تو تم زمین کو پھاڑ سکتے ہو اور نہ تم پہاڑوں تک جو ہے، جب بازوؤں کو اکڑاؤ گے تو پہاڑوں تک نہیں پہنچ سکتے۔ تو کیا ہے کہ یہاں پر جو رحمان کے بندے ہیں ان کی جو پہلی صفت بتائی جا رہی ہے، کیا بتائی جا رہی ہے کہ ان کے اندر اکڑ، فخر، غرور، تکبر، اس طرح کی کوئی بھی بات نہیں پائی جاتی، بلکہ ان کے اندر نرمی ہوتی ہے، ان کے اندر سکون ہوتا ہے، ان کے اندر تواضع ہوتی ہے، وہ پاؤں پٹک پٹک کر نہیں چلتے ہیں، نہ پاؤں مار مار کر چلتے ہیں، بہت عاجزی اور انکساری کے والا معاملہ اختیار کرتے ہیں۔ بہت پیاری بات یہاں پر آگے بڑی قابل توجہ ہے، اس کو غور سے سنیں کہ زید بن اسلم کہتے ہیں کہ یہ جو اللہ تعالیٰ کا یہ جو فرمان ہے نا، الذین، آیت کو دیکھیں، الذین یمشون علی الارض، کہ وہ لوگ چلتے ہیں زمین میں ہونن، آہستگی سے، وقار اور عاجزی سے، یعنی آہستگی سے۔ کہتے ہیں کہ میں اس کی تفسیر جو ہے بہت پوچھتا رہا کہ اس کا کیا مطلب ہے، آہستگی سے چلنے کا کیا مطلب ہے؟ تو کہتے ہیں مجھے کہیں سے کوئی تسلی بخش جواب نہیں ملا، تو وہ کہتے ہیں کہ ایک دن مجھے خواب آیا، اور میں نے ایک شخص اس خواب میں آیا اور اس نے مجھے بتایا کہ اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو زمین میں فساد نہیں پھیلانا چاہتے۔ کیا ہے کہ یہ کون سے لوگ ہوتے ہیں جن کی یہاں پر اللہ تعالیٰ نے جن کو عباد الرحمان کا ٹائٹل دیا اور پھر ان کی پہلی صفت بیان کی؟ تو وہ کہتے ہیں مجھے خواب میں ایک شخص آیا، کہتے ہیں، اور اس نے مجھے بتایا کہ اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو زمین میں فساد نہیں پھیلانا چاہتے، یعنی کیا ہے کہ خود بھی پرسکون رہنا چاہتے ہیں اور دوسروں کو بھی پرسکون رکھتے ہیں۔ ہم صرف اس کا مطلب اگر جو ہے نا لیتے ہیں کہ شاید صرف اس میں چال سے ریلیٹڈ بات ہو رہی ہے، تو یہ بات نہیں ہے، بلکہ اس میں کیا ہے کہ انسان کا کیریکٹر جو ہے وہ نظر آ جاتا ہے، کیا کہ وہ زمین میں فساد نہیں پھیلاتے ہیں، یعنی خود بھی پرسکون رہتے ہیں اور دوسروں کو بھی پرسکون رکھتے ہیں۔ تو کیا ہے کہ اور ایک اور ہیں زجاج، وہ کیا کہتے ہیں کہ یہ جو آیت کا یہ والا حصہ ہے الذین یمشون علی الارض ہونن، اس سے مراد یہ ہے صرف زمین پر چلنا ہی نہیں ہے بلکہ لوگوں سے معاملہ، معاشرت، ملنے جلنے کا ذکر ہے، یعنی اس میں وہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں، صرف اس میں چال نہیں ہے، چلنے کی بات نہیں ہے، بلکہ اس میں کیا ہے لوگوں کے ساتھ آپ کے معاملات کیسے ہیں، لوگوں کے ساتھ آپ کی معاشرت کیسی ہے، یعنی معاشرتی تعلقات آپ کے کیسے ہیں، ملنے جلنے کا ذکر ہے وہ کیسے ہیں، یعنی میل ملاپ کیسا ہے، سب کچھ اس کے اندر جو ہے وہ آ جاتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد اگلا آیت کا حصہ دیکھیں کیا کہا ہے، وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ، اور جب وہ بات کرتے ہیں ان سے جاہلون، جاہل لوگ، تو جاہل لوگ جب ان لوگوں سے بات کرتے ہیں، کن سے؟ عباد الرحمان سے، تو وہ آگے سے کہتے ہیں قالو، کیا کہتے ہیں؟ قالو سلاما، وہ کہتے ہیں سلام ہو، یعنی یہاں پر دوسری جو اللہ تعالیٰ نے ان کی صفت بیان کی وہ ان کی کیا ہے کہ ان کی گفتگو جو ہے وہ کیسی ہوتی ہے، یعنی جب جاہل لوگ ان سے بات کرتے ہیں تو وہ آگے سے کیا قولن سلامن کہتے ہیں، قولن سلامن کا ان کا کی بات جو ہے وہ ایسی ہی ہوتی ہے، یعنی جاہلوں کی بات کا جواب نہیں دیتے بلکہ ان کے ساتھ ہمیشہ خیر کی ہی بات وہ کرتے رہتے ہیں۔ لڑائی جھگڑا پیش آ گیا ہے تو آگے سے جو ہے لڑائی جھگڑا چھیڑ کر نہیں بیٹھ جاتے، نہ بے ادبی کرتے ہیں، بلکہ جو لوگوں کی جو روڈنس ہے جو ان کو دکھائی دے رہی ہوتی ہے، سنائی دے رہی ہوتی ہے، وہ کیا کرتے ہیں ایسی باتوں کا مقابلہ نہیں کرتے بلکہ وہ کیا کرتے ہیں اچھی بات سے جواب دیتے ہیں، اور اسی چیز کی قرآن مجید میں بھی ہدایت دی گئی ہے، کیا کہ اور جب وہ لغو بات سنتے ہیں تو وہ اس سے کنارہ کرتے ہیں،
और क्या कहते हैं कि तुम्हारे अमाल तुम्हारे लिए, हमारे अमाल हमारे लिए। क्या है, और आगे से उनको कहते हैं सलाम है तुम पर, हम जाहिलों को नहीं चाहते। ये कुरान मजीद में एक और जगह पर कहा गया है कि जो मोमिन होता है, जो अल्लाह का खास बंदा होता है, उसकी ये सिफत होती है कि जो भी जाहिल करने वाला शख्स, जाहिलियत का काम करने वाला शख्स होता है, वो उससे क्या करते हैं, एराज करते हैं, उससे परहेज करते हैं, उसको सलाम कहते हैं। तो आप देखिए लिखा हुआ है कालू सलाम, यानी तो वो कहते हैं सलाम, सलाम कहते हैं। तो अब ये इसका, इस सलाम से मुराद ये नहीं है कि अगर झगड़ा हो रहा है तो वो आगे से कहते हैं जी अस्सलाम वालेकुम, बल्कि इसका मतलब ये है कि बहस मुबाहिसा छोड़ देते हैं, एराज करते हैं, परहेज और गुरेज करते हैं वाली पॉलिसी जो है वो इख्तियार करते हैं, और जो बेफायदा बहस जो छिड़ जाती है उससे वो बच जाते हैं, यानी ऐसी बुरी जो सिचुएशन क्रिएट होती है इससे वो अवॉइड करते हैं और अपने आप को बचा कर रखने की कोशिश करते हैं। और सईद बिन जुबैर जो हैं वो क्या कहते हैं कि ये सलामन, यानी कालू सलामन, यानी वो कहते हैं सलाम, इससे क्या मुराद है, इस वो कहते हैं कि इससे मुराद ये है कि वो अच्छी बात तरीके से बात का जवाब देते हैं। और हसन बसरी कहते हैं कि ये बुर्दबार लोग हैं जो जहालत नहीं करते, अगर इनके खिलाफ जहालत से काम लिया जाए तो बुर्दबारी दिखाते हैं, यानी क्या करते हैं, सब्र करते हैं, इंतसारी दिखाते हैं, बर्दाश्त कर जाते हैं। तो क्या है कि अल्लाह ताला ने आयत क्या है, इबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्ज़ी हौनन व इज़ा खातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा। कि क्यों देखें, अल्लाह ताला ने यहाँ पर जब ये स्टार्ट करने लगे इनकी सिफात बताने के लिए, तो पहले अल्लाह ताला ने उनको टाइटल दिया इबादुर रहमान। ये इनको टाइटल क्यों मिला है, उनकी सिफात की बिना पर। कौन कौन सी सिफात, कि वो उनके अंदर जो है वो क्या होता है, माफ क्या होता है कि उनके अंदर आजिजी होती है, उनके अंदर इंकसारी होती है, और वो बुलंद इखलाक के मालिक होते हैं, कि अपनी चाल में, अपनी ढाल में, अपने इखलाक में, उफ़्व दरगुजर के मामलात में बुलंद दर्जों पर वो फायज होते हैं। यानी लोगों की जो तकलीफ दे बातें होती हैं उन पर भी वो क्या करते हैं, सब्र करते हैं, और उनकी जो जाहिलाना रवैया होता है, जहालत वाली जो वो बातें कर रहे होते हैं, वो उनसे एराज करते हैं, इग्नोर कर देते हैं उन बातों को, और फिर इसी वजह से अल्लाह ताला उनको बुलंद दर्जों पर ले जाते हैं। और लेकिन अगर इसी के बरक्स एक इंसान है, वो अहमकों वाला जो है ना वो मामला इख्तियार करता है, अहमकों वाला मामला इख्तियार करता है, तो जो अहमक लोग और आगे से उसी तरीके से बहसो मुबाहिसा करता है, बातों के जवाब देता है, तो ऐसे अहमक लोगों के मर्तबे पर जो नीचे उतर आना जो है ना, ये कहते हैं कम अक्ल लोगों की निशानी है। तो अगर एक आलिम और जाहिल में फर्क देखा जाए तो यही फर्क बताया जाता है कि जो एक आलिम होता है ना, वो क्या करता है, वो यही कहता रहता है मैं नहीं जानता, आई डोंट नो, मैं नहीं जानता, यानी उसको मालूम भी होती है बात, लेकिन वो क्या कहता है, मैं नहीं जानता। अपने आप को वो, अपने इल्म को, अपनी बात को वो तस्लीम कर लेता है, और वो कहता है कि हाँ मैं ही गलती पर शायद हूँ। लेकिन जो एक जाहिल शख्स होता है ना, वो अपने नाकिस इल्म पर कहते हैं डटा रहता है, बस कहता है बस जो मैं कह रहा हूं वही ठीक है, दूसरे जो मर्जी कहते रहे। ये आलिम और जाहिल में फर्क है। और बड़ी ही प्यारी बात है, बहुत गौर से इसको सुने, कि हजरत अली हैं, कितने दानिश्वर थे और कितने अक्लमंद थे, और कितना उन्होंने इंसान के की शख्सियत को जो है वो जाना। कल भी हमने उनका बहुत अच्छा जो है वो तशखीस पढ़ी थी। तो आज भी हम देख रहे हैं कि जो जाहिल इंसान है ना, उसकी 6 आदात को उन्होंने पहचाना है, कि जो एक जाहिल शख्स होता है ना, उसके अंदर 6 आदात होती हैं। कौन कौन सी, क्या, कि चाहे उसने जितनी मर्जी किताबें पढ़ ली हूं, लेकिन उसके अंदर ये 6 बातें जरूर होती हैं। क्या, कि पहली वो क्या है कि मामूली मामूली बात पर गजबनाक हो जाता है। ये हजरत अली कहते हैं कि एक जो जाहिल शख्स होता है वो मामूली मामूली बातों पर गजबनाक हो जाता है, यानी छोटी सी बात को पकड़ के बैठ जाना और बस उस पर जो है ना वो गुस्सा हो जाना, हाइपर हो जाना, बहसो मुबाहिसा छेड़ देना, अपनी बात पर डटे रहना, चाहे गलत ही हो, झूठी दलीलें देना शुरू कर देना। ठीक है। और दूसरा क्या उसके अंदर सिफ्त होती है कि वो बेफायदा कलाम करता है, यानी ऐसी बातें करता है जिनका कोई फायदा नहीं होता, उसमें गीबत भी है, चुगलियां भी हैं, लगाई बुझाई भी है, झूठ भी है, सब कुछ है।
یعنی ایسی باتیں جن کا کوئی فائدہ نہیں. پھر تیسرا، غیر مناسب مقام پر عطیات دیتا ہے، یعنی جس کا حق ہے اس کو نہیں دیتا اور ویسے ہی عطیات جو ہے وہ دیتا رہتا ہے. اور چوتھا، دوست اور دشمن کی پہچان نہیں رکھتا. اور پانچواں، راز افشاں کر دیتا ہے، یعنی کسی بندے نے کہا نا کہ میری یہ بات آگے نہیں پھیلانی یا بتانی نہیں ہے، یا جو ہے نا کوئی بات ہے جو سیکریٹ رکھنے والی ہے، لیکن وہ کیا کرتا ہے اپنے پیٹ میں نہیں رکھ سکتا. اور کیا ہے، چھٹی کیا ہے کہ ہر کسی پر بھروسہ کر لیتا ہے. تو کیا ہے کہ کتنی گہرائی سے انہوں نے ایک انسان کو جو ہے وہ جج کیا، انسان کی نفسیات کا انہوں نے جائزہ لیا. اور جو جاہل بندہ ہے انہوں نے کہا کہ جس کے اندر یہ 6 صفات پائی جاتی ہیں وہ جاہل ہے، چاہے وہ جتنی مرضی ڈگریاں حاصل کر کے بیٹھا ہوا ہو، وہ جاہل ہے. تو لہٰذا ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم یہ کیوں پڑھ رہے ہیں آیتیں؟ ہم دوسروں کو جج کرنے کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے یہاں پر. ہم نے کیا کرنا ہے، کیونکہ ہم دوسروں کا، ہم جو ہے نا جب دیکھ رہے ہوتے ہیں، سن رہے ہوتے ہیں، تو ہم دوسروں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہاں یہ عادتیں اس کے اندر ہے، ہاں یہ عادتیں اس کے اندر ہے، یہ فلانے کے اندر ہے، یہ فلانے کے اندر ہے. ہم نے ان آیتوں کے آئینے میں ہم نے اپنے آپ کو دیکھنا ہے اور اس طرح کی جو بری صفات ہیں، جاہلوں والی صفات ہیں، وہ اپنے اندر سے ختم کرنی ہے. اور جب آیتوں کے آئینے میں ہم اپنے آپ کو دیکھیں گے نا تو تبھی ہم اپنی اصلاح کر سکیں گے، ورنہ اصلاح جو ہے وہ بہت مشکل ہے. پھر آگے کیا کہا جا رہا ہے کہ کیا اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ رحمان کے بندوں کا جاہلوں کے ساتھ اخلاق والا معاملہ ہوتا ہے. جیسے دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بھی مثال ہمارے پاس موجود ہے کہ جب انہوں نے اپنے والد سے کیا کہا تھا، جب انہوں نے اپنے والد کہ ان کے والد جو تھے نا، آپ نے پڑھا ہوا ہے قرآن مجید میں کہ ان کے والد جو ہیں وہ بتوں کی پوجا کرتا تھا، آزر اس کا نام تھا. تو جو ہے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام گئے اور اللہ تعالیٰ کا پیغام انہوں نے اس کو دیا، توحید کا پیغام دیا اور بتوں کی پوجا سے منع کیا، تو آگے سے ان کے باپ کا کیا رویہ تھا؟ اس نے کہا کہ کیا تو میرے معبودوں سے بے رغبتی کرنے والا ہے اے ابراہیم؟ یقیناً اگر تو باز نہ آیا تو میں ضرور تجھے سنسار کر دوں گا اور مجھے چھوڑ دو اس حال میں کہ تو صحیح سالم ہے. یعنی مجھے چھوڑ دو کہ ابھی تم صحیح سالم ہے، ورنہ میں تجھے سنسار کر دوں گا. یعنی اتنا سختی والا معاملہ پیش آیا. لیکن حضرت ابراہیم کا آگے سے کیا جواب تھا؟ انہوں نے کہا تجھ پر سلام ہو، میں اپنے رب سے تجھ سے ضرور بخشش کی دعا کروں گا، بے شک وہ ہمیشہ سے مجھ پر مہربان ہے. یعنی انہوں نے کیا کہا؟ سلامتی والی بات ہی کہی. انہوں نے آگے سے غصے نہیں ہوئے، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ آپ تو کہہ ہی رہے ہیں غلط ہیں، بدتمیزی پر نہیں اتر آئے. یعنی ایسا کوئی نہیں. انہوں نے باپ ہونے کے ناطے ان کے احترام کو ملحوظ رکھا اور کیا کیا کہ اپنی حق بات کہہ دی، لیکن جو ہے وہ کیا کیا، غصے سے اور اس طریقے سے جواب نہیں دیا. اور کیا ہے، تو اس سے ہمیں کیا پتا چل رہا ہے کہ جو رحمان کے بندے ہوتے ہیں، جو اگر ہم رحمان کے بندے بننا چاہتے ہیں تو برائی کا جواب برائی سے نہیں دینا، بد اخلاقی کا جواب بد اخلاقی سے نہیں دینا. جس طرح کیا ہوا تھا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کرنے سے منع فرمایا تھا. ہوا کچھ یوں تھا کہ ایک یہودیوں کا، یہ صحیح بخاری کا واقعہ ہے اور خود حضرت عائشہ اس کو نیریٹ کرتی ہیں اور وہ کہتی ہیں کہ ایک دفعہ کیا ہوا کہ یہودیوں کا ایک گروہ جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور انہوں نے کہا السلام علیکہ، السلام علیکہ. اور اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ تم پر ہلاکت ہو. اس لیے کہا جاتا ہے نا کہ صحیح اچھے الفاظ میں السلام علیکم کہنا چاہیے، لیکن اگر یوں کہا جاتا ہے السلام علیکم، اس طریقے سے لفظ استعمال کیا جائے السلام علیکہ، انہوں نے کہا السلام علیکہ، تو اس میں کیا ہے کہ تم پر ہلاکت ہو، اس کا یہ مطلب ہے. تو حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں سمجھ گئی، یعنی کہ یہ کس طرح کا لفظ جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس طریقے سے جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں. تو وہ کہتی ہیں کہ میں سمجھ گئی اور میں نے ان کو کہا علیکم السلام واللعنہ، کہ تم ہلاکت ہو، تم پر ہلاکت ہو اور لعنت ہو. وہ کہتی ہیں میں نے آگے سے اس طرح جواب دیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پرسکون رہو جاؤ. حضرت عائشہ کہتی ہیں انہوں نے مجھے منع کیا اور کہتی ہیں پرسکون ہو جاؤ اے عائشہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ نرمی کرنے والے کو پسند کرتا ہے. میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ نے سنا نہیں انہوں نے کیا کہا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے پہلے ہی سن لیا تھا اور میں نے جواب دیا علیکم، یعنی تم پر. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں نے صرف کیا کہہ دیا تھا؟ علیکم، تم پر. تو کیا ہے کہ جو ان کا جواب ہے جس طرح کا انہوں نے کہا تھا، تو بڑھ چڑھ کر نہیں جو ہے وہ جواب دیا، بس صرف اتنا کہہ دیا علیکم.
आहिस्तगी से, ठीक है। और हजरत आयशा ने जब गुस्सा का इजहार किया और डबल करके जो है ना उससे जवाब दिया, तो इस पर हजरत आयशा को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया और समझाया। और अगर कुरान मजीद में भी देखें तो सूरह आराफ में आता है कि दरगुजर से काम लो, यानी लोगों को माफ करना सीखो, नेकी का हुक्म दो, और स्पेशल बात क्या कि जाहिलों से किनारा कर लो। और एक और वाकया है बड़ा प्यारा कि कहा जाता है कि जो हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज हैं, जिनको पांचवें खलीफा भी कहा जाता है, वो एक दफा जो है ना बैतुल्लाह का तवाफ कर रहे थे। तो उनका जो पाँव है वो एक आदमी दूसरे आदमी के पाँव पर जा पड़ा, और आगे से कहते हैं कि उस आदमी ने कहा कि तुम गधे हो? तो उन्होंने कहा नहीं, मैं उमर बिन अब्दुल अजीज हूँ। यानी क्या कि कितना खूबसूरत जवाब, कि अगले को भी शर्मिंदगी हो गई और बात भी खत्म होगी। आगे से उन्होंने नहीं कहा जैसे हमारा रवैया होता है, हम भी ये कहते हैं ना कि गधे हो, नजर नहीं आ रहा, और फिर जो है और अगला भी अगर हो इस तरह तो वो भी आगे से कहता है कि तू गधा, तेरा बाप गधा। तो फिर क्या होता है, बात बहुत आगे तक बढ़ जाती है। तो कितना खूबसूरत उन्होंने हिकमत वाला जवाब दिया कि नहीं, मैं उमर बिन अब्दुल अजीज हूँ। तो लिहाजा क्या है कि बाज औकात होता है कि आगे के बंदे की बदसलूकी के मुकाबले में इंसान सिर्फ अगर मुस्कुरा कर भी जवाब दे देता है तो मामला वहीं पर खत्म हो जाता है। क्यों? क्योंकि इसकी भी मिसाल हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से मिलती है कि हजरत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि एक दफा मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जा रहा था और आपके जिस्म मुबारक पर एक चादर पड़ी हुई थी, और एक बदवी आया और उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर को जोर से खींच कर कहा कि मेरी मदद की जाए। यानी उसने कहा कि औरों को भी आप देते रहते हैं तो मेरी भी मदद की जाए, और गुस्से से जो है ना वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर खींची, लेकिन इसके बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी तरफ देखकर मुस्कुराते रहे। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहालत का जवाब नहीं दिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते रहे। तो क्या है आयत क्या है, व इबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशून अलल अर्ज़ि हौन, और रहमान के बंदे वो लोग हैं जो चलते हैं जमीन पर आहिस्तगी से। व इज़ा खातबहुमुल जाहिलून कालू सलाम, और जब बात करते हैं उनसे जाहिल लोग तो वो कहते हैं कि सलाम है। तो क्या है कि इंसान को क्या करना चाहिए कि तब कब इंसान जो है वो अपने अंदर आजजी, इंकसारी और तवाज़ो ला सकता है, जब वो अपनी हकीकत को पहचान जाता है। इंसान को अल्लाह ताला ने मिट्टी से पैदा किया है, अपनी तख्लीक को वो याद रखे कि मेरी असल है क्या। मैं तो उस मिट्टी से बना हूं जो पाँव के नीचे रौंदी जाती है, तो फिर किस चीज की जो है वो अक्कड़ है, किस चीज का तकब्बुर है, तो कि जिसकी वजह से हम जो है वो दूसरों को कुछ भी नहीं समझते। और इस आयत में जो बेसिक जो सबक दिया जा रहा है, देखा जाए दोनों जो सिफात इबादुर रहमान की बयान करके हमारे लिए इसमें किस चीज का लेसन दिया जा रहा है, तवाज़ो का, इनकसारी का, आजजी इख्तियार करने का। चाहे वो आपकी चाल का मामला है, ठीक है, आपके उठने बैठने का मामला है, आपके आने जाने का मामला है, चाहे वो आपकी गुफ्तगू का मामला है, बातचीत का मामला है, मेल मिलाप का मामला है, दोनों में क्या करना है, तवाज़ो, आजजी और इनकसारी इख्तियार करनी है, नरमी अपने अंदर लानी है। तो क्यों क्या होता है कि तवाज़ो होती क्या है कि इंसान इसमें अपनी कदर को कम कर लेता है, यानी मुसलमान अपने भाई के लिए अपने मर्तबे को गिराने का इजहार करता है, यानी दूसरे को इज्जत देता है। अब इसमें यह मतलब नहीं है कि इंसान अपने आप को जलील करता है, बल्कि इसमें यह मतलब होता है कि वो अल्लाह ताला के खौफ से आजिज़ी इख्तियार करता है और अपने सामने वाले शख्स को क्या करता है, इज्जत देता है। अपनी मखलूक, अल्लाह ताला की जो मखलूक है उसके सामने अपने बाजू जो है वो झुका देता है, यानी क्या कर देता है, हर वक्त उसके लिए खैर ही खैर सोचता है। क्योंकि हसन बसरी, यूनस और अयूब कहते हैं कि ये निकले और तवाज़ो पर आपस में मुज़ाकरा करने लगे कि ये तवाज़ो है क्या चीज है, यानी ये आजजी, ये निकसारी जो कहा जाता है, ये है क्या चीज है। तो हसन बसरी कहते हैं कि ने कहा कि जानते हो कि तवाज़ो क्या है। बड़ी प्यारी बात है कि वो कहते हैं कि तवाज़ो ये है कि जब इंसान घर से निकले
کیا کہ جب انسان گھر سے نکلے تو جس کسی بھی مسلمان سے ملے تو وہ ہر ایک کو اپنے آپ سے بہتر سمجھے، کسی کو اپنے آپ سے اپنے سے کم تر نہ سمجھے، کہ جب ایک مسلمان اپنے گھر سے نکلے تو جو جو مسلمان اس کو ملتا جائے وہ اس کو اپنے سے بہتر سمجھے۔ اور انسان کب اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگتا ہے؟ جب اس کو اپنی دولت پر، اپنے مال پر غرور آ جاتا ہے، اور وہ کیا کرتا ہے، دوسروں کو جو ہے وہ کوئی مقام نہیں دینا پسند کرتا۔ لیکن کیا ہے، یہ چیز جو ہے وہ غلط ہے۔ یحییٰ بن نبی کثیر کہتے ہیں کہ تواضع کیا ہے، وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ تین باتیں، وہ کہتے ہیں تواضع کا خلاصہ جو ہے وہ تین باتوں میں ہے۔ کیا؟ کہ مجلس میں آپ کم مقام پر راضی ہو جائیں، یعنی کسی جگہ آپ اکٹھے ہوئے ہیں، مجلس ہے، جہاں آپ کو دروازے میں جگہ ملی ہے دروازے میں بیٹھ جائیں، کہیں اونچی کرسی میں جگہ نہیں ملی ہے تو نیچے جگہ مل گیا نیچے بیٹھ جائیں، یہ تواضع ہے۔ جو آپ کو ملے آپ اس کو پہلے سلام کریں، اور نیکی کی وجہ سے تعریف اور ریاکاری کو ناپسند کریں۔ یعنی اگر آپ نے کوئی نیکی کی ہے اور آپ کی کوئی تعریف کرتا ہے تو آپ کو یہ چیز اچھی نہیں لگتی کہ اس سے کہیں میرے اندر ریاکاری نہ آ جائے، یعنی تعریف پسند نہیں ہوتے، ریاکار نہیں ہوتے۔ یہ چیز جو ہے وہ تواضع کی علامات ہیں۔ اس سے آگے ہم تواضع کو، عاجزی اور انکساری کو سمجھتے ہیں، تاکہ اللہ تعالیٰ اس صفت کو ہمارے اندر جو ہے وہ پیدا ہو جائے ہمارے اندر یہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو ہم یحییٰ بن ابی کثیر کا قول دیکھ رہے تھے کہ وہ تواضع، عاجزی اور انکساری کا خلاصہ کس طرح پیش کرتے ہیں، کہ ایک شخص کے اندر تواضع، عاجزی اور انکساری کس طرح پیدا ہو سکتی ہے، یا ہم کہتے ہیں اس کے اندر بہت عاجزی ہے، اس کے اندر بہت انکساری ہے۔ کیا وہ کہتے ہیں کہ ایک بات تو یہ ہے کہ مجلس میں آپ کم مقام پر بھی راضی ہو جائیں، یعنی کیا ہے کہ یہ نہ کہیں کہ مجھے اسپیشل صوفہ نہیں ملا، ٹھیک ہے، یا مجھے اوپر سٹیج پر نہیں بٹھایا گیا، یہ چیز نہیں، بلکہ جہاں پر اس کو جگہ ملی ہے وہ وہاں پر بیٹھنے میں راضی ہو جائے، اور اس پر جو ہے وہ کسی قسم کا جو ہے وہ جو ہے رویہ نہ چینج کرے اپنا۔ پھر دوسرا کیا ہے کہ جو بھی اگر کوئی شخص ملتا ہے، ٹھیک ہے، فوراً سلام میں وہ شخص پہل کرتا ہے، کرنے والا جو شخص ہوتا ہے وہ اس کے اندر تواضع اور انکساری ہوتی ہے۔ وہ دوسرے کے سلام کے انتظار میں نہیں ہوتا کہ وہ آگے سے مجھے سلام کرے گا، بلکہ وہ خود بڑھ کر آگے سلام کرنے والا ہوتا ہے۔ اور تیسرا کیا تھا کہ نیکی کی وجہ سے اگر کوئی نیکی وہ کرتا ہے تو اس پر وہ تعریف پسند نہیں کرتا کہ میری جو ہے وہ تعریف کی جائے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے جو بھی عمل کیا ہے میں نے اللہ کی رضا کے لیے کیا ہے، لوگوں کی رضا کے لیے نہیں کیا۔ تو یہ کیا ہے کہ یہ تواضع کی علامات ہیں، اور اللہ تعالیٰ ایسا جو ہے وہ ہمیں بھی بنا دیں۔ اور مومن کی مثال جو ہے وہ حدیث کی روشنی میں کیسی پیش کی جاتی ہے کہ جو مومن ہوتا ہے وہ آسان اور نرم خو ہوتا ہے، یعنی کیا ہوتا ہے، اس تک رسائی بڑی آسان ہوتی ہے۔ وہ یہ نہیں ہوتا کہ وہ بس اس کے لیے اسپیشل پروٹوکول ہوگا، یا وہ جو ہے فون ہم کر رہے ہیں اور وہ اٹھا نہیں رہا، ہم اس سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں اور وہ ملاقات نہیں کر رہا، ایسا نہیں، بلکہ اس تک ہر بندہ جو ہے وہ رسائی اس تک ہر بندے کی آسانی سے ہو جاتی ہے، اور جب بھی اس تک کوئی بندہ ملنے کے لیے جاتا ہے تو بڑی ہی خوش اخلاقی سے وہ اس کو ملتا ہے۔ اور نرم خو ہوتا ہے، یعنی انتہائی نرم مزاج ہوتا ہے کہ کوئی بھی بندہ اسے ملنے جا رہا ہے تو انتہائی کمفرٹیبل فیل کرتا ہے۔ اور حدیث کے الفاظ کیا ہیں کہ مومن آسان اور نرم خو ہوتے ہیں، اور اس مانوس اونٹ کی طرح جس کو اپنے پیچھے چلایا جائے تو متی ہو کر چلا آئے، اور اگر پیچھے سے ہانکا جائے تو آگے ہانکا جاتا ہے، اور اگر تم اس کو چٹان پر بھی بٹھاؤ تو بیٹھ جاتا ہے۔ یعنی کیا اس میں بتایا جا رہا ہے کہ مومن جو ہے وہ فلیکسیبل ہے، اس کے اندر اکڑ نہیں ہے، اس کے اندر انا نہیں ہے، بلکہ وہ کیا ہے کہ اس کے اندر عاجزی ہے، انکساری ہے، اور اس کے اندر تواضع ہے، نرمی ہے، شفقت ہے اس کے اندر۔ اور تواضع کی ایک اور مثال بھی ہے کہ عبداللہ روایات میں آتا ہے کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ جب فوت ہو گئے تو ان کے شاگرد تھے علقمہ، اور یہ ان کے سب سے بڑے شاگرد تھے۔ اور پھر کیا ہوا کہ ان سے کہا گیا، لوگوں نے کہا ان سے کہا کہ آپ اس مجلس
पर जो है ना वो बैठ जाए। जिस मजलिस पर वो बैठते होते थे ना, अब्दुल्ला बिन मसूद, और दर्स वगैरह दिया करते थे, तो उनके शागिर्द थे, उनको कहा गया कि आप जो है वो इस मजलिस पर बैठ जाएं और लोगों को सुन्नत वगैरह सिखाएं। तो उन्होंने कहा कि क्या तुम चाहते हो कि मेरी एड़ियों को रोंदा जाए, यानी लोग मेरे पीछे पीछे चलें और मैं सरदार बनकर आगे आगे चलूं। यानी वो कहते हैं, यानी उन्होंने इस चीज को गवारा ना किया कि मैं अपने उस्ताद की सीट पर जाकर बैठ जाऊं। यानी इतना जो है वो उनके अंदर आजिज़ी और तवाज़ो थी, यानी अपने से ज्यादा इल्म वालों के सामने तवाज़ो इख्तियार करना। यानी जो भी इल्म के लिहाज से या मर्तबे के लिहाज से या इज्जत के लिहाज से कोई शख्स अगर अल्लाह ताला ने उसको मुकाम दे रखा है, तो अब उसके सामने तवाज़ो इख्तियार करना, उसके सामने आजिज़ी इख्तियार करना, उसको अपने से बड़ा तस्लीम करना, ये चीज जो है वो क्या है, आजिज़ी और इनकिसारी की अलामत है। अगर इंसान जो है वो उसको कुछ भी नहीं समझता, उसको मुकाम नहीं देता, तो ये चीज जो है वो फिर गरूर और तकब्बुर में आ जाती है। और क्या है, तवाज़ो के, आजिज़ी और इनकिसारी इख्तियार करने के फायदे ही होते हैं कि जब इंसान दूसरों को इज्जत देता है, दूसरों के साथ नरमी इख्तियार करता है, तो बदले में उसकी भी इज्जत बढ़ती है और अल्लाह ताला उसके दर्जात को बुलंद करता है, और ऐसे शख्स पर आग हराम हो जाती है। और क्या है, अल्लाह ताला ने उसके लिए आखिरत में बहुत सी नेमतें रखी हुई हैं। और अगर तवाज़ो के बरक्स देखिए ना, कि एक शख्स है वो दूसरे को तस्लीम ही नहीं कर रहा, आजिज़ी इख्तियार ही नहीं कर रहा, तो इसका उल्ट जो बात आ जाती है वो है तकब्बुर। और ये किसका रवैया है, ये इबलीस का रवैया है। क्या है कि कुरान में आता है ना, उसने इनकार किया और तकब्बुर किया और काफरों में से हो गया। यानी क्या, खुद को बड़ा समझना, दूसरे को इज्जत ना देना, खुद को बड़ा समझना, ये समझना कि मैं जाकर किसी बड़ी सीट पर बैठूं, मुझे मुकाम दिया जाए, मुझे इज्जत दी जाए। ये चीज क्या है, ये नापसंद, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजदीक जो नापसंदीदा लोग जो थे, वो कौन कौन से लोग थे, जो ज्यादा बातें करते थे और बिला एहतियात बातें करते हैं और तकब्बुर करते हैं। ये जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नापसंदीदा लोग हैं, और अल्लाह ताला भी मुतकब्बिर लोगों को नापसंद करता है। क्यों? क्योंकि ये तवाज़ो, इसको समझना इसलिए जरूरी है, इस बुराई को समझना इसलिए हमारे लिए जरूरी है, क्योंकि हमने अपने अंदर आजिज़ी और इंकिसारी पैदा करनी है। और यही अल्लाह ताला के रहमान जो बंदे हैं, जिनको अल्लाह ताला ने ये टाइटल दिया, उनके अंदर ये चीज पाई जाती थी, इसलिए अल्लाह ताला ने उनका जिक्र कुरान मजीद में किया। और तकब्बुर क्या है, ये अहले जहन्नम की नुमाया जो है, उनकी नुमाया सिफ्त होती है। क्या कि वो अपने आप को बड़ा समझते हैं, खुद को जो है वो बड़ा समझते हैं। और क्या है कि खुद को बड़ा समझने वाले क्यामत के दिन, जो ये जो मुतकब्बिर लोग होंगे, इनको चींटियों की तरह पेश किया जाएगा। गोया इनकी शक्लें इंसानों की तरह होंगी, लेकिन होंगे वो चींटियों की तरह, लोगों के पांव तले रोंदे जाएंगे। और हर हकीर चीज इनसे बुलंद होगी, यानी हर हकीर चीज भी इनसे बुलंद कर दी जाएगी। और यहां तक कि वो जहन्नम के ऐसे कैद खाने में दाखिल हो जाएंगे जिसका नाम बुलिस होगा, और इन लोगों पर आगों की आग छा जाएगी, और इनको अहले जहन्नम की जमा की हुई पीप लाई जाएगी। कितना सख्त इंजाम है तकब्बुर करने वाले का, अक्कड़ कर रहने वाले का, अन्ना करने का। और क्या है, और जिसके अंदर तकब्बुर होता है, अक्कड़ होती है, अन्ना होती है, वही शख्स जो है वो फिर क्या करता है, ये जो दो सिफात इस इबादुर रहमान की बताई हैं उनके बरक्स चलता है। वो जमीन पर पांव मार मार कर भी चलता है, पटक पटक कर भी चलता है, अकड़ वाली चाल उसकी होती है, लोगों के साथ मामलात उसके बुरे होते हैं, बहसो मुबाहिसा पर वो नंबर 1 पे होता है, झगड़ों को जमीन पर फसाद मिलाने फैलाने का वो माहिर होता है। और फिर दूसरा क्या है कि वो अगर जो है हर वक्त जो है वो जाहिलों सा वाला रवैया इख्तियार करता है। क्या कि हर वक्त गाली गलोच, बद अखलाकी, बद कलामी, ये उसके जो है वो रवैये होते हैं। जबकि अल्लाह ताला ने क्या कहा है कि जो अल्लाह के खास बंदे हैं, जिनके लिए जन्नत बनाई गई है, वो क्या है कि वो आजिज़ी और इनकसारी इख्तियार करते हैं, चाल में भी और अपने मामलात में भी। और क्या है, जब कोई मामला ऐसा पेश आ जाए कि जाहिल लोगों से उनका वास्ता बढ़ जाए, तो वो आगे से सलामती वाली ही बात करते हैं। अब वो क्या करते हैं, खामोश रहते हैं, बात का बड़ी हिकमत के साथ जवाब देते हैं, और क्या कहते हैं, सलाम हो। और अब उनके लिए भी बख्शिश की दुआएं मांगते हैं और अपने लिए भी बख्शिश की दुआएं मांगते हैं।
تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر یہ جو آیت ہم نے سمجھی ہے، یہ عباد الرحمان کی صفات جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر پیدا کر دے، اور ہمارے اندر عاجزی اور ضعف اور برداشت کی صلاحیتیں پیدا کر دے، اور یہ جو جہالت والے رویے ہیں ان جہالت والے رویوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں دور کر دے۔ تو بہت پیاری دعا ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے یہ دعا جو ہے وہ ہم نے اپنی زندگی میں شامل کرنی ہے۔ اللہم اجعلنی صبورا وجعلنی شکورا وجعلنی فی عینی صغیرا وفی اعین الناس کبیرا، کہ اے میرے اللہ آپ مجھے بہت صبر کرنے والا بنا دیجئے، اور مجھے بہت شکر کرنے والا بنا دیجئے، اور مجھے میری نظروں میں چھوٹا اور لوگوں کی نظروں میں بڑا بنا دیجئے۔ یعنی جب ایک انسان اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے نا، تو پھر وہ کیا کرتا ہے، اس طرح کے فساد اور والا رویہ اختیار کرتا ہے۔ لیکن جب ایک انسان اپنے آپ کو چھوٹا اپنی نظر میں اپنی جو ہے نا نیکیوں کو کم سمجھتا ہے، اور جو حسن بصری نے جو تعریف کی تھی وہ کیا کہتے ہیں کہ جب ایک تواضع یہ ہے کہ جب ایک انسان باہر نکلے تو جس بھی بندے سے ملتا چلا جائے نا، جس بھی انسان سے ملتا چلا جائے وہ یہ سمجھے کہ یہ میرے سے بہتر ہے اور میں اس سے کم تر ہوں، تو ایسا انسان جو ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پھر اس کو لوگوں کی نگاہوں میں بڑا کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ پھر اس کو عزت دیتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ اس طریقے سے جہاں پر اللہ تعالیٰ نے جس طرح اس قرآن میں انٹروڈیوس کروایا عباد الرحمان کہہ کے، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو بھی پھر عزت والا مقام دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں بہترین طریقے سے اس آیت کو سمجھنے کی توفیق دے اور عمل کرنے کی توفیق دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر۔